द बॉटम लाइन के नाजरीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाजरीन, हम अपनी आज की वीडियो में हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही रहमतुल्लाह अलैह किस्सा आपके सामने पेश करेंगे। यकीनन ये आपके लिए दिलचस्पी का बायस होगा। नाजरीन, सैरुल आरिफीन में हजरत हसन बिन अला संजरी रहमतुल्लाह अलैह से मनकूल है कि ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत बासादत में खुश एतकादी हासिल न थी और अक्सर बुराई के साथ आप रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र किया करता था। एक दफा ये बजाज असर के वक्त मौजा अफगानपुरा में, जो कि जमुना के किनारे पर वाक़या था, वहाँ पहुँचा। उस मौजा में शराब खरीद कर लबे दरिया एक सब्जाजार में गया और इसका इर्तिकाब करना चाहा। यकायक उसने देखा कि आप रहमतुल्लाह अलैह के सामने खड़े उंगली के इशारे से मना फरमा रहे हैं। जो ही उस बजाज ने आप रहमतुल्लाह अलैह की सूरत देखी तो जाम शराब हाथ से फेंक दिया और तौबा की। नाज़रीन, हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ने इस बजाज को शर्फ इरादत से मुशर्रफ किया। दूसरे दिन शमसुद्दीन मौसूफ ने अपना तमाम असबाब व जायदाद फरोख्त की और उससे हासिल होने वाली रकम को दरवेशाने खानका की नजर कर दिया और खुद उन्होंने तर्को तजरीद पर कमर बांधी। चुनाचे वो मकबूलाने बारगाह इलाही में से हो गए। आपको देखकर ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया ने फरमाया कि जिसके नसीब में सादत होती है वो गुनाहों से बाज आ ही जाता है। हजरत मखदूम शेख नसीरुद्दीन चिराग शाह देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं सुल्तानुल मशाइख हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह से जब मैं रुखसत लेकर ओद की तरफ रवाना हुआ तो कस्बा बेताबी में शमसुद्दीन उसी शराबी बदमाश से मेरी मुलाकात हुई। मैंने देखा कि उन्होंने एक गुदड़ी पहनी हुई थी और एक बदहनी जिसके गले में रस्सी बांध रखी थी और एक लकड़ी उनके पास है और एक दरवेश भी उनके साथ। मैंने पूछा कैसा हाल है? उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत अच्छा हूँ और सुल्तानुल मशाइख रहमतुल्लाह अलैह की बरकत से नहायत शादो खुर्रम हूँ। अबवाब फतह मेरे दिल पर कुशादा हो चुके हैं। मैंने कहा ये चमड़े की छागल मुझसे ले लो। उन्होंने कहा मेरा क़याम अक्सर मसाजिद में होता है और इस मट्टी की बदहनी की तरफ कोई नजर नहीं करता। अगर मैं ये चमड़े की छागल अपने पास रखूंगा तो शायद कोई तमा करे और ये कहकर मेरे हाथ चूमे और फातिहा की दरखास्त की और फिर रवाना हो गए। हजरत मखदूम शेख नसीरुद्दीन चिराग शाह देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक दिन सुल्तानुल मशाइख हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों में से एक मुरीद ने दावत दी। उन्होंने समा के लिए कवाल भी बुलाए। जब समा शुरू हुआ तो कई हजार आदमी इतराफो जवानब से आकर जमा हो गए, जबकि खाना सिर्फ उसी कदर था कि 50 या 60 आदमी खा सकें। समा से फारग होकर साहिब खाना उस हजूम को देखकर हरासा और परेशान हुए। जब आप रहमतुल्लाह अलैह पर यह हाल रोशन हुआ तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने मुबश्शिर खादिम से फरमाया लोगों के हाथ धुलवाओ और 10-10 आदमियों को इकट्ठे बिठाकर खाना तकसीम करो। एक एक रकाबी सालन उनके आगे रखो और हर रोटी के 4 टुकड़े कर डालो और बिस्मिल्लाह कहकर शुरू करवाओ। हजरत मखदूम शेख नसीरुद्दीन चिराग शाह देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ऐसा ही किया गया और सुल्तानुल मशाइख हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की बरकत से तमाम लोगों ने शिकम सैर होकर खाना खाया और फिर बहुत सा खाना बच गया। हजरत मखदूम शेख नसीरुद्दीन चिराग शाह देहलवी रहमतुल्लाह अलैह बिल्कुल एक इसी तरह का वाक़या और बयान करते हैं कि दिल्ली में एक तुर्क तलीगा नामी शख्स सुल्तानुल मशाइख हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह से बहुत एतकाद रखता था। एक दफा ये तुर्क 100 अशरफियां आप रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में नजर के वास्ते लाया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इसे कबूल न फरमाया। तरके नहायत रंजीदा और अफसुर्दा हुआ। आप रहमतुल्लाह अलैह ने इसके रंजो मलाल को मालूम करके एक अशरफी कबूल फरमाई। जब भी उसका रंज रफा न हुआ और उसी तरह वो गमगीन रहा तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने उसकी तरफ तवज्जो की और फरमाया थोड़ी देर जमुना दरिया को देखते रहो। हजरत मखदूम शेख नसीरुद्दीन चिराग देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं उसने जो दरिया को गौर से देखा तो तमाम दरिया जर सुर्ख हो गया। फौरन ही उसने सुल्तानुल मशाइख हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह के कदमों में सर रख दिया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया ये राज किसी पर जाहिर न करना, मगर वो जब्त न रख सका और खानका शरीफ से बाहर निकलते ही ये राज बयान कर। ये होती है शान औलिया अल्लाह की। नाज़रीन इकराम,
اکرام سیر الاولیاء میں منقول ہے کہ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تمام عمر میں با اختیار خود کوئی مکان حاصل نہ کیا۔ جب آپ رحمۃ اللہ علیہ بدایوں سے دہلی تشریف لائے تو سب سے پہلے بازار کے اندر ایک سرائے جس کو سرائے نمک کہا جاتا تھا وہاں پر تشریف فرما ہوئے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے والدہ اور ہمشیرہ کو یہاں ٹھہرایا اور خود اس کے قریب ہی بارگاہ فلاں قوال میں رہائش اختیار کی۔ اس محلہ میں امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کا بھی مکان تھا۔ چند روز کے بعد راوت ارض کا مکان خالی ہوا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کی وساطت سے اس مکان میں تشریف لے گئے جو کہ مندرہ پل کے نزدیک حصار دلی سے اس طرح جڑا تھا کہ حصار کا برج اس مکان کے اندر آیا ہوا تھا۔ اس مکان کی عمارت نہایت وسیع اور بلند تھی۔ سید محمد کرمانی رحمۃ اللہ علیہ سیر الاولیاء کے جد بزرگوار تھے۔ جب وہ پاک پتن شریف سے ماں اہل و عیال دہلی تشریف لائے تو وہ بھی حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے پاس اسی مکان میں ٹھہرے۔ اس مکان کی 3 منزلیں تھیں۔ نیچے کی منزل میں سید محمد کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کے اہل و عیال رہتے تھے، درمیانی منزل میں آپ رحمۃ اللہ علیہ رہتے تھے اور اوپر کی منزل یاران طریقت کے واسطے تھی۔ اسی منزل میں کھانا وغیرہ بھی خرچ ہوتا تھا۔ صاحب سیر الاولیاء کے والد فرماتے ہیں کہ ان ایام میں بجوز میرے کوئی خرد سال نہ تھا اور 2 غلام زر خرید میرے پاس تھے اور کوئی خادم حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں نہ تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں کھانا پکانے کی ذمہ داری میری والدہ جو کہ شیخ الشیوخ و عالم حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت تھیں انجام دیتی تھیں۔ میرے والد آپ رحمۃ اللہ علیہ کے ہم خرقہ تھے یعنی پیر بھائی تھے۔ بوقت افطار آپ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں کھانا لاتے اور باقی خدمت جیسے کہ وضو وغیرہ کرانا، بیت الخلاء میں ڈیلے رکھنا وغیرہ وہ میں خود ہی سر انجام دیتا تھا۔ الغرض اس اسنا میں 2 سال گزر گئے۔ راوت ارض کے فرزندان سفر سے واپس آ گئے اور اتنی بھی مہلت نہ دی کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کوئی دوسرا مکان تلاش کرنے اور با اطمینان اس میں تشریف لے جا سکیں۔ بلاخر آپ رحمۃ اللہ علیہ کی کتابیں جن کے سوا آپ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کوئی اور سامان نہ تھا میں نے اسے اپنے سر پر رکھا اور چھپر کی مسجد میں جو کہ سراج بکال کے مکان کے سامنے تھی لے گیا۔ ایک شب آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسی مکان میں گزاری۔ اس شب میں نے عرض کیا کہ حضور ہمیں تو مکان سے بے دخل کر دیا گیا۔ آپ نے فرمایا تم کیوں جلتے ہو؟ جلیں گے تو وہ جنہوں نے ہمیں یہاں سے نکالا۔ اسی شب راوت ارض کے مکان میں ایسی آگ لگی کہ تمام مکان جل کر سیاہ ہو گیا اور زمین پیوستہ ہو گیا۔ حالانکہ وہ گھاس پھوس کا نہ بنا ہوا تھا بلکہ اینٹ اور پتھر کا بنا تھا، لیکن ایسی آگ لگی کہ اس کا نام و نشان تک نہ رہا۔ سید محمد کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کے اہل و عیال مسجد کی ڈیوڑی میں رہے۔ دوسرے روز سعد قاضی رحمۃ اللہ علیہ نے جو کہ حضرت شیخ صدر الدین عارف رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے یہ سارا ماجرا سنا تو بڑی محبت کے ساتھ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے مکان میں لے گئے اور ان کو بالا خانہ میں رہائش دی۔ سید محمد کرمانی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے دوسرا مکان خالی کر دیا گیا۔ بالکل اسی طرح حضرت شیخ نظام الدین اولیاء کے مقبول مریدین میں سے ایک مرید جس کا نام جمال تھا سادات خاندان سے تعلق رکھتا تھا، بیان کرتا ہے کہ ایک بار میں جنگل میں جا رہا تھا، اچانک ایک شیر میرے آگے آ گیا۔ میں اسے دیکھ کر نہایت پریشان ہوا، بھاگ بھی نہ سکتا تھا۔ بلاخر میں نے توجہ کی اور حضور کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ میری مدد کو آئیے۔ میں نے اسی وقت دیکھا کہ ایک بزرگ ہاتھ میں ڈنڈا لیے دوڑتے آ رہے ہیں۔ آپ نے آتے ہی نہایت زور سے ڈنڈا اس شیر کے منہ پر مارا۔ جب اس معاملہ سے میری توجہ ہٹی تو میں نے نہ آپ کو دیکھا اور نہ ہی کوئی جنگل تھا اور نہ کوئی شیر۔ واپس آ کر میں نے آپ سے عرض کی تو آپ نے فرمایا کہ تم نے مجھے بلایا تھا سو میں حاضر ہو گیا۔ ناظرین اکرام، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل دا باٹم لائن کو تاکہ ہم آپ کے لیے اور بھی بہترین ویڈیوز لا سکیں۔ اپنے دوستوں کا، گردنواں کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت محبت کیجئے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔